جی अस्सलाम वालेकुम। आज अगर आप ये पूरी वीडियो देख लें तो आप 6 मुख्तलिफ टैबलेट्स जो मुख्तलिफ बीमारियों के लिए डेली बेसिस पे इस्तेमाल करते हैं उनसे छुटकारा पा सकते हैं। आम सी नेमत है जनाब अदरक, उसके हेल्थ बेनिफिट्स जदीद खतूत पे हम जानने की कोशिश करेंगे आज की मेडिकल साइंस के हवाले से। तो जनाब मैं हूँ मिर्ज़ा वसीम और आज हम बात करने जा रहे हैं हेल्थ बेनिफिट्स ऑफ जिंजर। बहुत कॉमन है, हाउस रेमेडी, होम रेमेडी, बेशुमार स्टफ़ मौजूद है सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब, गूगल, और जनाब मुख्तलिफ लोगों ने बहुत कुछ लिखा, बहुत कुछ कहा। तो आज हम एक तो उसकी रिवीजन भी और दूसरी कुछ नई चीज़ें जो शायद आपको ना पता हो। तो हेल्थ बेनिफिट इतने हैं इसके कि शायद वीडियो घंटों पे मुहित हो जाए। मैंने सिर्फ उसको कंपैक्ट किया है कि 8-10 मिनट में हम इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान कर अपनी सेहत की हिफाजत किस तरह कर सकते हैं। सबसे पहला बेनिफिट जिसका मैं जिक्र करने लगा हूँ वो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के हवाले से है। दिल का दोस्त है, आर्टरीज और वेन्स में ब्लड के फ्लो को स्मूथ बनाता है। किस तरह? ब्लड को थिन करके। इसके अंदर अल्लाह पाक ने ऐसी प्रॉपर्टीज रखी हैं कि ये ब्लड को थिन रखता है। आप ब्लड थिनर के तौर पे एस्प्रिन लेते हैं, लोपरिन लेते हैं, तो अदरक का इस्तेमाल करें। जब ब्लड थिन होगा तो ये स्मूथ सर्कुलेट करेगा। बहुत सारी बीमारियां, मैं सिर्फ एक बीमारी आपको गैंग्रीन का नाम लूँ तो आप परेशान हो जाएंगे। तो जनाब अदरक का इस्तेमाल करें। बहुत सारी हार्ट से रिलेटेड जो सी डिजीज़ हैं जो आजकल आम है, पहले कभी कभी सुनते थे हम, आज से 20 साल पहले, आजकल आम है। हर दूसरा बंदा कार्डियक पेशेंट है। अगर हम दूसरी बात करें कोलेस्ट्रॉल के हवाले से और फिर ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के साथ उसको अटैच करें, तो अदरक के अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज़ अल्लाह पाक ने रख दी हैं कि ये हाई डेंसिटी फैट को प्रमोट करता है और लो डेंसिटी फैट को उसके ख़िलाफ़ काम करता है। HDL दोस्तों हमारे जिस्म के लिए अच्छी चर्बियाँ हैं, गुड फैट्स हैं, और जो सी LDL है यही फिर प्लाक बनाती हैं, यही आर्टरीज और वेन्स में जमती हैं और फिर हम इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ की तरफ चले जाते हैं और फिर एंड क्या होता है जी, स्टेंट डल गया। तो कोलेस्ट्रॉल की टैबलेट्स आप ले रहे हैं, स्टेटन्स अद्वियात उनको बोलते हैं। उससे पहले कि देर हो जाए, आप अपनी ग़िज़ा में किसी भी फॉर्म में आप उसको मतलब खाली तौर पे आप चबा लें, अपनी ग़िज़ा में ऐड करें, उसका एक्सट्रैक्ट यूज़ करें, उसकी चाय बना सकते हैं, इसके ड्राई पाउडर इसको कैप्सूल्स में भर के इस्तेमाल करें, किसी भी तरह करें। अच्छा जी, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की हम बात जब करते हैं तो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में हमने पहले बात कर ली कि ये ब्लड थिनर के तौर पे जिंजिबर अदरक काम करता है। उसमें हमने डिस्प्रिन की मिसाल ली, उसमें हमने लोपरिन की मिसाल ली। अब थोड़ा सा आगे देखिए, जितनी भी ब्लड प्रेशर के लिए मेडिसिन्स यूज़ होती हैं कन्वेंशनल वे ऑफ ट्रीटमेंट में, जिसे आप एलोपैथिक बोलते हैं, वो सारी की सारी अद्वियात डायरेटिक होती है। डायरेटिक मीन पेशाब आवर, यूरिन के फ्लो को बढ़ाती हैं। यूरिन खुल के आता है और ब्लड प्रेशर नीचे आता है। अब यही डायरेटिक प्रॉपर्टीज़ अदरक में पाई जाती है। अदरक ना सिर्फ ब्लड को पतला रखता है बल्कि यूरिन के फ्लो को भी बढ़ाता है, और जब यूरिन का फ्लो ये बढ़ाता है तो आप यूं समझें कि बिल्कुल वही काम कर रहा है जो इनकी OL ग्रुप की मेडिसिन्स या बीटा ब्लॉकर करती हैं और आपका BP कंट्रोल में रहता है। वो लोग जिनका ब्लड प्रेशर अद्वियात खाने के बावजूद भी कंट्रोल नहीं हो रहा, अदरक का इस्तेमाल करें और रिजल्ट विद इन अ वीक ले लें, उनका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आ जाएगा। ये इतनी बड़ी नेमत है।
اور ویڈیو کے شروع میں نے کہا تھا کہ آپ کی 5 سے 6 طرح کی ادویات چھوٹ سکتی ہیں. اس میں کولیسٹرول، اس میں جناب یورک ایسڈ ہے، اس میں بلڈ تھنر ہے، اور اب بلڈ پریشر کی میڈیسن. اگلا فائدہ جناب، ادرک کیموتھراپی کے برے اثرات کو دور کرتا ہے. کیموتھراپی کے بعد اکثر پیشنٹس میں نوزیا اور وامٹنگ شروع ہو جاتی ہے. ادرک اس کے خلاف ڈھال ہے. عام نوزیا اور وامٹنگ میں بھی بڑا معاون ثابت ہوا ہے ادرک کلینکل پریکٹس میں. اس کے بعد جناب گیسٹرک کے حوالے سے یہ نظام کا دوست ہے. سلائیوا کو پروموٹ کرتا ہے. سلائیوا کیا کرتا ہے؟ ہمارے نظام کو بہتر کرتا ہے. جلدی چیزیں ہضم ہو جاتی ہیں سلائیوا کی وجہ سے. تو ادرک گیسٹرک جوس کو بھی بڑھاتا ہے اور سلائیوا کو بھی بڑھاتا ہے، جس کی وجہ سے بلوٹنگ ہے، کھٹے ڈکار ہیں، اس کے علاوہ جناب منہ میں پانی اور ریگرجیٹیشن، بے شمار چیزیں جو ہمارے جی آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہیں، گٹ ہیلتھ سے ریلیونٹ ہے. ادرک گٹ کا بھی دوست ہے. اگلی بات، موٹاپے کے لیے بہت سے مریض اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اس کو آپ اگر ارلی مارننگ اس کا قہوہ بنائیں تو موٹاپے کے مریضوں کو بہت زیادہ فائدہ. اور اس چیز کو بہت سارے اسپیکرز نے شیئر بھی کیا ہے یوٹیوب کے اوپر. ارلی مارننگ جنجر کا استعمال آپ کی جو سی فیٹس ہیں ان کو ریڈیوس کرتا ہے. اس کے علاوہ ادرک ہے جناب اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز رکھتا ہے. جنجر آئل بازار سے آسانی سے مل جاتا ہے. یہ آپ کے گٹے گوڈے جو ان سے ہیں، خاص طور پہ آرتھرائٹس میں آپ ادرک کے آئل کو اس کا مساج کریں صبح و شام، بہت فائدہ ہوگا. اس کے علاوہ ادرک جناب اینٹی کینسرس پراپرٹیز رکھتا ہے. بالکل، یہ میڈیکل جورنل میں یہ بات آفٹر ریسرچ انہوں نے پروو کی ہے اور فردر ریسرچ جاری ہے. اینٹی آکسیڈنٹ ہے. اس کے اندر ایسی پراپرٹیز اللہ پاک نے اس میں دی ہیں، ہماری امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے. تو اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ادرک کو کس فارم میں استعمال کیا جائے؟ یار کسی بھی فارم میں یوز کرو. انڈو پاک والے زیادہ تر گھروں میں یہ استعمال ہوتا ہے. ہر ہنڈیا میں یہ لازمی ہے. اس کی مقدار تھوڑی سی بڑھا دیں، اس کو کچا چبا لیں، اس کا ایکسٹریکٹ یوز کریں، اور ساتھ اگر تھوڑا سا شہد ملا کے 1 کپ پانی میں گرم کر کے اس کو پی لیں، ساری بیماریاں دور. اس کے علاوہ آپ اس کو کیپسولز میں بھر سکتے ہیں ڈرائی فارم میں. اس کو خشک کر لیں، اس کے بعد کیپسول میں فل کر لیں اور ڈائجیشن کے لیے یوز کر سکتے ہیں. تو یہ اللہ پاک کی اتنی بڑی نعمت ہے، اس کے اتنے فوائد ہیں. اس کا صرف چیدہ باتوں کا میں نے ذکر کیا ہے تاکہ ہماری ویڈیو جو سی ہے وہ لمیٹڈ رہے. 40 سال کے بعد بڑھاپے کی طرف ہم جا رہے ہیں، اعضاء کمزور ہو رہے ہیں. تو ادرک کو اپنی غذا کا لازمی جزو بنائیں. یہ انسان دوست ہے، انسانی صحت کو مینٹین رکھنے میں بہت معاونت کرتا ہے. تو جناب آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ہم سے جڑے رہیں. آپ کے مشورے ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. کمنٹس ضرور کیا کریں. السلام علیکم.